अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की ये वीडियो मेरी ज़िंदगी की इम्पॉर्टेंट 3 वीडियोस में से है। आज मैं आपको वो सीक्रेट्स बताने जा रहा हूँ जिन सीक्रेट्स के ज़रिए पूरी दुनिया की इकॉनमी को यहूदी कंट्रोल करते हैं, पूरी दुनिया की मईशत को वो कंट्रोल करते हैं। बड़ी बड़ी कंपनीज जूइश की हैं। एक छोटा सा मुल्क होते हुए पूरे मिडिल ईस्ट को कंट्रोल कर रखा है। जिसको चाहते हैं उसको तबाह कर देते हैं, जिसको चाहते हैं उसको तरक्की दे देते हैं। अगर चाहते हैं अमेरिकन प्रेसिडेंट को मरवाना तो अमेरिकन प्रेसिडेंट को मरवा देते हैं, और अगर चाहते हैं अमेरिकन प्रेसिडेंट की करैक्टर असैसिनेशन करवाना तो वो भी उन्हें कोई रोक नहीं सकता। आज बड़ी बड़ी कंपनीज, चाइनीज कंपनीज जो हैं वो यहूदियों के पैसे से चलती हैं। पूरा बैंकिंग सिस्टम दुनिया में यहूदियों के हाथ में है। हम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड से कार्ड चार्ज करते हैं तो 2.5% जो है उनके पास जाता है। ये क्या है? इसके पीछे बहुत बड़ी साजिश है। आज मैं वो सारी साजिशें आपके साथ बेनकाब करने जा रहा हूँ, और आज हम लोग देखेंगे कि बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी, इन यहूदियों से हम लोग किस तरह से बच सकते हैं। हमारे अंदर कौन सी ऐसी सलाहियतें हैं जिन सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए आज हम लोग इस मुकाम पर पहुंचे हैं और यहूदी पूरी दुनिया कंट्रोल कर रहे हैं। तो आइए जनाब, साजिश नंबर 1 एक यहूदी के मुंह से हम खुद सुनते हैं। So, number one Jewish business secret is we actually have a commandment to teach our children how to earn a living. There's actually two things you have a commandment to. Teach your child how to earn a living and teach your child how to swim, believe it or not. And they're kind of related if you think about it. So it says that if you don't teach your child how to earn a living, it's as if you're teaching them how to steal, because if they don't know how to earn a living, then their only other way to make money is through theft. Fathers have a commandment to teach their sons, to teach their children how to make a living. साजिश नंबर 1 यहूदियों की ये है कि वो कहता है कि हमारे इहकामात में से पहला हुक्म ये है कि हम में से हर शख्स अपने बच्चे को ये सिखाएगा कि लिविंग कैसे बनाते हैं, मीन्स कि अपना रोज़गार कैसे कमाया जाता है। ये हुनर हम में से हर शख्स अपने बच्चे को सिखाएगा, और साथ ये भी सिखाएगा कि स्विमिंग किस तरह से की जाती है। अब इन दोनों का क्या रिलेशन है वो ये बताता है, और आज हम लोग इसको देखते हैं कि हम लोग बहैसियत कौम कहाँ पर खड़े हैं। आप ही देखिए, हम में से कितने लोगों को अपनी रोटी कमानी आती है। अनफॉर्चुनेटली हमारे प्राइम मिनिस्टर से लेके हमारे बड़े बड़े जो ऑफिसर्स हैं और कौम के निचले तबके तक हर एक शख्स के अंदर एक अजीम भिखारी छुपा पड़ा है। वो भिखारी जो कोई मौका जाने नहीं देता जिस मौके के ऊपर वो किसी दूसरे से मांगे ना, बल्कि अगर हमें ऐसा पॉसिबल हो कि हम लोग अपना एक हाथ हर वक्त यूं ही बांध लें तो हम लोग इस हाथ को यूं ही बांध कर घूमेंगे, बल्कि शायद हम इसी तरह घूमते हैं, अल्लाह का वास्ता है कुछ दे जा बाबा। तो जनाब, ये है पहला हमारी कामयाबी का राज, और ये थी पहली साजिश यहूदियों की कि वो अपने बच्चे को ये सिखाते हैं कि आपने जिंदा कैसे रहना है, आपने किस तरह से अपनी कमाई करनी है। और हम अपने बच्चों को क्या सिखाते हैं कि तुमने डिग्री कैसे लेनी है। और दूसरी जो वो बात करता है वो है स्विमिंग। स्विमिंग जो है ये आपकी एक ऐसी स्पोर्ट है जो आपको फुली फिट रखती है, आपको फोकस देती है, आपको तैरना सिखाती है। और हम एक ऐसी गेम के ऊपर बिलीव करते हैं जो गेम ही नहीं है, जो बाय लक बाय चांस है, और वो है क्रिकेट। 22 करोड़ अवाम आज से कुछ दिन पहले हाथ उठा के दुआ कर रही थी कि या अल्लाह हमारे जो दुश्मन हैं वो अंधे हो जाएं, उनको ग्राउंड के अंदर बॉल नजर ना आए, उनके बैट्समैन लूले हो जाएं, ताकि हम जीत जाएं। लेकिन 22 करोड़ अवाम की अल्हम्दुलिल्लाह मालिके कायनात ने दुआएं नहीं सुनी, क्योंकि मालिके कायनात के कुछ असूल हैं, कुछ ज़वाबित हैं, कुछ यूनिवर्सल लॉ हैं, और जो भी कौम उन लॉस को वायलेट करेगी, उन कवानीन की धज्जियां बखेरेगी, इस ज़मीन के ऊपर वो निशाने इबरत बना दी जाएगी। तो जनाब, जब तक हम में से हर शख्स, मर्द और औरत, ये नहीं सीखते
कि हाउ टू मेक अ लिविंग, हम लोग किसी सूरत में भी इस साजिश का मुकाबला नहीं कर सकते। तो अगर आपको उनकी यहूदियों की साजिश नंबर 1 का मुकाबला करना है तो आपको अपने हर बच्चे को ये सिखाना पड़ेगा कि हाउ टू मेक अ लिविंग, और उसके अंदर आज की दुनिया की जदीद स्किल्स हमें सिखानी पड़ेंगी। जदीद स्किल्स, ठीक है, बूट पॉलिश करना भी एक स्किल है, दीवारों को पेंट करना भी एक स्किल है, गाड़ी चलाना भी एक स्किल है। तो ये स्किल्स हमें सिखानी है। एक मुसलमान को 40 से ज़्यादा स्किल्स आनी चाहिए। तो जनाब मैं अभी आता हूँ साजिश नंबर 2 की तरफ। Number 2, you have to be honest in all of your business dealings. So honesty is something huge. As a matter of fact, in the Old Testament, in the Bible, it says that you have to have honest weights. You know, it used to be in the market, people had different weights to weigh their grain. You cannot have a weight that is incorrect. You must be honest in all your business dealings. The first thing that they ask you in heaven when you go there is, were you honest in your business dealings? Number 3, दूसरी यहूदियों की अजीम तरीन साजिश ये है कि वो कहता है कि एक यहूदी को ऑनेस्ट होना चाहिए। अजीब बात कर दी भाई, ऑनेस्ट मतलब ऑनेस्टी, ऑनेस्टी ईमानदारी। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी हम 22 के 22 करोड़ ईमानदार लोग हैं। आपको पूरे लेकिन शहर में एक भी दुकान ऐसी नहीं मिलेगी जहां से आप पूरे यकीन से कह सको कि यार मैं ये जो दूध पी रहा हूं इस दुकान से लेके ये 100% खालिस दूध है, ये किसी ईमानदार ताजर से मैं लेके आया हूं। आपको पूरे शहर में एक डॉक्टर ऐसा नहीं मिलेगा जिस पे आपको यकीन हो कि जो दवाई उसने आपको लिख के दी है उसमें से उसने कमीशन नहीं खाया, और जो आपसे रिपोर्टें लेने के लिए उसने बोला है उसमें से भी उसने कमीशन नहीं खाया। यहाँ पर कोई शख्स आपको सही तोलता हुआ नहीं मिलेगा। माजरत के साथ हमने दाढ़ी रखी होगी और हम लोग शक्ल सूरत से पूरे मुसलमान नजर आएंगे, लेकिन हम लोगों ने वेट जो है उसको कभी डिजिटल वेट यूज नहीं करेंगे। हम लोगों ने जो पुराने वेट हैं उसके अंदर हमने वेट के अंदर हम लोगों ने सिल्वर दिया होगा। यानी हर वो जगह किसी को वक्त देने से लेके दूध बेचने तक आपको पूरी कौम इंतहाई अमानतदार नजर आएगी, ऑनेस्ट नजर आएगी। तो जनाब ये थी यहूदियों की दूसरी साजिश। आप अमेरिका के अंदर अगर चले जाते हो और वहां पर जाके आप कोई भी चीज खरीदते हो किसी जूइश स्टोर से, तो वो जो जूइश स्टोर है उसकी रिटर्न पॉलिसी वो नजर आती है आपको कि मोहम्मदी रिटर्न पॉलिसी है। उस पर लिखा जाता है कि अगर 30 दिनों के अंदर आपको ये प्रोडक्ट जो है पसंद ना आए तो आप स्टोर को वापस कर दे सकते हो। और वो जब आप वापस करने चाहते हो तो वो ये नहीं कहते क्यों लेके आया है, खरीदा हुआ माल वापस नहीं होगा, ये तुम्हें नजर नहीं आता, दीवार पे लिखा हुआ है हमने कि हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह और हम खरीदा हुआ एक दफा माल बेच दें, फिर तू कौन ते मैं कौन, हर दवाई में से कमीशन मैंने खानी है, दाल के अंदर रोड़ी मैंने डालनी है, दूध के अंदर पानी के अलावा हम लोगों ने अब केमिकल से दूध बनाना शुरू कर दिया है। तो जनाब इंशाल्लाह ये दूसरा सीक्रेट आज हमें पता चल गया कि पूरी दुनिया के अंदर यहूदी क्यों छाए पड़े हैं, क्यों दुनिया की हर कौम, क्या वो अरब हैं, क्या वो पाकिस्तानी हैं, क्या वो इंडियन हैं, क्या वो यूरोपियन हैं, क्या वो रशियंस हैं, वो यहूदी प्रोडक्ट क्यों लेते हैं और यहूदी कंपनीज क्यों तरक्की करती हैं। दूसरा सीक्रेट। अब तीसरा सीक्रेट सुनते हैं हम लोग कि तीसरा यहूदियों का जो सीक्रेट है, साजिश है, वो क्या है। A lot of people think that money is the root of all evil, or money causes all the bad things in the world to happen. The Jewish approach to money is actually very positive and very healthy. We believe that money is a tool to use to build communities, to build family, to build institutions. There's a very positive relationship with it. Instead of looking at it as something that is wrong or something that is dirty or something that we don't talk about, the opposite. We embrace it. We have an extremely positive relationship with it. साजिश नंबर 3। साजिश नंबर 3 ये है जिसके अंदर ये हजरत फरमा रहे हैं कि यहूदियों को पैसे से प्यार करना है। हमें समझना है कि पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें इसे पॉजिटिव लेना है। लेकिन बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी, मैं यहाँ पर YouTube के ऊपर बड़े बड़े आलिम हजरात को सुनता हूँ और वो सुबह से लेके शाम तक
اس چیز کے اوپر فتوے دے رہے ہیں, خطبے دے رہے ہیں کہ جناب دنیا میں ساری بیماریوں کی جڑ جو ہے وہ پیسہ ہے, پیسے سے ساری بیماریاں پھیلی ہیں, ہمیں بحیثیت مسلمان پیسے کی طرف دیکھنا نہیں چاہیے, روپے کی طرف بھی نہیں دیکھنا چاہیے. عثمان صاحب, ڈالرز تو لا حول ولا قوت الا باللہ, دنیا کی سب سے بڑی طاغوتی جو طاقت ہے اس کی کرنسی کا نام ہے ڈالرز. ہمیں ڈالرز تو بالکل ترک کر دینے چاہیے. لیکن مجھے حیرت اس وقت ہوتی ہے کہ جب وہی حضرت اعلیٰ حضرت یوٹیوب کے اوپر اپنی ویڈیوز کو مانیٹائز کر کے پیسے کما رہے ہوتے ہیں یہودی کمپنی سے. کیا یار عجیب قسم کی دو نمبری ہے نا, کہ آپ نے پوری امت مسلمہ کو بتایا, پاکستانیوں کو بتایا کہ جناب پیسے سے تو بالکل محبت نہ کرو, یہ ساری بیماریوں کی جڑ ہے, اسی سے ساری شیطانی قوتیں منسلک ہیں. لیکن جب آپ اپنی ویڈیوز یوٹیوب پہ چڑھاتے ہو تو آپ اس کمپنی کو, یوٹیوب جو یہودیوں کی ہے, اس کی کمائی کا ذریعہ بنتے ہو, کیونکہ آپ کو کمائی لینی ہے. آپ نیچے آپ کی ویڈیوز کے اندر ایڈز آ رہی ہوتی ہیں, آپ کی ویڈیوز کے نیچے ایڈز آ رہی ہوتی ہیں. یار کب تک ہم اس دو نمبری کے ساتھ جیئیں؟ یہودیوں کی سازش. تو ہمیں we need to be honest, اگر ہم پاکستانیوں کو ہمیں لگتا ہے بحیثیت مسلمان کہ ہمیں ترقی کرنی ہے تو ہمیں سب سے پہلے یہ فنڈامنٹلز ہیں ان پہ کام کرنا پڑے گا اور سمجھنا پڑے گا. یس, منی از امپورٹنٹ. ہم لوگ کہتے ہیں پیسہ اہم نہیں ہے, لیکن کٹورا لے کے ہم لوگ مانگ رہے ہوتے ہیں ہر دوسرے بندے سے. تو ہونا تو یہ چاہیے ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ جناب پیسہ ہی ساری بیماریوں کی جڑ ہے, تو میرے خیال سے پھر آپ ان لوگوں کو یہ میں پیغام دے رہا ہوں, تو اپنی ایٹ لیسٹ ساری ویڈیوز پہ تو نہیں, ان ویڈیوز کو ضرور مانیٹائزیشن کرنے سے شرم کیجئے جن کے اوپر آپ بولتے ہو کہ جناب پیسہ ساری بیماریوں کی جڑ ہے. تو جو سازش نمبر 3 ہے جناب, ہم سب کو ویری کلیئرلی ہم لوگوں کو یہ سمجھنا ہے کہ پیسہ زندگی میں امپورٹنٹ نہیں ہے, لیکن یہ بہت ضروری ہے. اس دنیا کا جو نظام ہے اس طرح سے اس کے ساتھ جڑا ہے کہ وہ شخص جس کی ماں نے پیدا کیا ہے, وہ اس ماں کو چھوڑ کے پیسہ کمانے کے لیے دیار غیر میں چلا جاتا ہے, پردیس کاٹتا ہے. آپ کو ماں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا چاہیے, لیکن وہ باس جو شاید میرے جیسا ہو, آپ اس کے دفتر میں آ کے روز 9 یا 10 گھنٹے کام کر کے اس کو خوش کرنا چاہتے ہو کہ میرا باس خوش ہو جائے, لیکن شام کو ہم کیا کہتے ہیں, او پیسہ امپورٹنٹ نہیں یار, میرے لیے تو رشتے امپورٹنٹ ہیں. اور ماں کو کبھی ٹائم نہیں دیا ہوتا. باپ ترس جاتا ہے آپ لوگوں کی یا ہماری شکل دیکھنے کو. Number 4, we help our community. We try our best to support each other. We try our best to help each other as much as we can. And you might say, hey, that's not fair, but you have to understand we're a family. Just like you're a community, you're a family with your community. Try helping your community and see how much more you guys will take off together and how much you guys will succeed with each other. چوتھی سازش کے اندر جناب وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے. امریکہ کے اندر میں جب کسی پاکستانی سے پوچھتا ہوں کہ کیا تم کسی پاکستانی کے ساتھ کام کرنا چاہو, تو وہ کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے, نہیں یار پاکستانی نال کام نہیں کرنا. کسی سے پوچھتا ہوں یار کیا تو کسی پاکستانی کو ہائر کرنا چاہے گا, وہ کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے, نہیں یار میں پاکستانیوں کو ہائر نہیں کرتا, میں بنگالیز کو ہائر کر لوں گا, میں انڈینز کو ہائر کر لوں گا, میں کسی دوسری نیشنلٹی کے لوگوں کو ہائر کر لوں گا, میں پاکستانیوں کو ہائر نہیں کروں گا. کیوں؟ تو یہ جو چوتھی سازش ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہم اپنے گھر سے بزنس سٹارٹ کرتے ہیں. گھر سے بزنس کون سٹارٹ کرتا ہے؟ جو آنیسٹ ہوتا ہے, جو ایماندار ہوتا ہے, جو ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے. ہم لوگ اپنے گھروں کے اندر بزنس کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ہمارے کئی چہرے ہیں. ہم گھر کے اندر جب گھستے ہیں تو دنیا کے سب سے زیادہ تابعدار ہسبینڈ, بیٹا, ایماندار باپ, اچھا بھائی پریٹینڈ کرتے ہیں ہم سب لوگ. لیکن کاروباری دنیا کے اندر جب ہم لوگ جاتے ہیں تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ آج ہم نے کس کو کاٹنا, بس آج کی دیہڑی لگ جائے, کسی طریقے سے کسی طرح سے گاہک پھنس جائے. یہ رویہ آپ اپنی بہن سے, آپ اپنی ماں سے, آپ اپنے بیٹے سے, آپ اپنے رشتہ داروں سے نہیں کر سکتے, کیونکہ وہاں پر ہمیں نیک بننا ہے, وہاں پر ہمیں اچھا اپنے آپ کو پریٹینڈ کرنا ہے. تو یہ تھا جناب ان کا چوتھا سازشی حربہ.
تو جناب اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ وی ہیو ٹو میک لائک آور پالیسیز ویری ویری ٹرانسپیرنٹ، کہ سب سے پہلے میں اگر کاروبار کروں تو میں اپنے بھائی کے ساتھ کاروبار کروں، اور میرا بھائی بھی اگر اس کو کوئی میں چیز بیچوں وہ بھی ایمانداری سے مجھے اس کے پیسے دے، نہ کہ اس کو فار گرانٹیڈ لے لے۔ اسی طرح سے وہ فیملیز، وہ قبیلے جو آپس کے اندر کاروبار کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ہیلپ کرتے ہیں، وہ قومیں بھی ترقی کرتی ہیں، وہ قبیلے بھی ترقی کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پر آپ کو عجیب ٹرینڈ ملے گا، ہم میں سے کوئی بھائی کامیاب ہو جائے، کسی کا کوئی بھائی کامیاب ہو جائے تو دوسرے بھائی کے گھر میں صف ماتم بچ جاتی ہے۔ شریکہ بولا جاتا ہے اس کو، کہ شریکے نے وڈی جگہ لے لی ہے، اسی کتھے کھلوتے ہیں، کچھ ایسا کرو کہ پا دو لمیاں انہاں نوں۔ تو جناب ان رویوں کے ساتھ نہ تو کمپنیز بنتی ہیں، نہ اقوام ترقی کرتی ہیں۔ تو یہ تھی جناب ایک مزید یہودی سازش جس کی وجہ سے آج ہم لوگ دنیا میں ناکام ہیں، اور یہودی کمپنیز جو ہے پوری دنیا کے اندر کامیاب ہیں۔ اور اب آتے ہیں ہم لوگ اگلی بڑی سازش کی طرف۔ آپ کو آخر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو میرے 3 پیز ہیں، پاکستانیوں سے کام نہیں کرنا، پاک روپیز میں کام نہیں کرنا، اور پاکستان میں کام نہیں کرنا، اس کے پیچھے یہ سارے سیکرٹس ہیں، جو سیکرٹس ہم میں پائے جاتے ہیں، جو خصوصیات ہم نے پائی جاتی ہیں۔ میں یہ سیکرٹس اس لیے یہ بلڈ کیا ہے فارمولا، کہ اگر آپ پاکستانی سے کام کرو گے، پاکستان میں کام کرو گے، تو آپ کی ترقی جو ہے وہ یقیناً کئی گنا کم ہوگی اس کی نسبت جب آپ ان اقوام کے ساتھ کام کرتے ہو جن اقوام کا جو ایتھیکل لیول ہے، اخلاقیات کا اور بزنس کا لیول ہے، وہ ہم سے بہت بہتر ہے۔ تو آتے ہیں جناب اگلی 5ویں سازش کی طرف، یہودی سازش۔ Number 5, we give at least 10% of our earnings to charity. So that means that the more successful a person becomes, usually what happens in the world is the more their ego gets a hold of them and the more money hungry they get. In our community, we give charity in order, A, to stay humble, and B, it encourages us to make even more than we need. If a person doesn't give charity, technically you can make what you need and then you could relax the rest of the day. One of the big motivations for us is to give charity. So there's no limit to how much we can make, because even if we are satiated, we try to make more in order to give more charity. 5ویں یہودی سازش، کیا وہ کہتا ہے کہ ہمیں یہ حکم ہے کہ ہم لوگ اپنی انکم کا 10% کس کو دیں؟ سوشل ویلفیئر کے لیے، لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے، لوگوں کی بھلائی کے لیے۔ اور کیوں دیں؟ اس لیے کہ جو پیسہ ہم ارن کرتے ہیں وہ سارے کا سارا ہمارا نہیں، وہ ہماری سوسائٹی کا ہے، اس کے اوپر ہمارے رشتہ داروں کا، ہمارے عزیز و اقارب کا، ہمارے ملک کا، ہمارے کمیونٹی کا، غریبوں کا حق ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ 5واں حصہ یعنی کہ 20% جو ہے، 20% اللہ کی راہ کے اندر دے دو، اللہ والوں کے لیے دے دو۔ تو جناب یہ وہ سیکرٹ ہے، ہمیں 2.5% زکوٰۃ دیتے ہوئے ہمیں بہت سے لوگوں کو سال کے بعد موت پڑتی ہے۔ تو آپ یہ دیکھیے، الحمدللہ میرے جتنے بزنسز ہیں ان میں سے ایک شرط یہ ہے کہ 20% آف اماؤنٹ آف انکم، ٹھیک ہے جی، ول گوز ٹو سوشل ویلفیئر۔ تو یہ وہ راز ہے جس راز کے ذریعے، جس سازش کے ذریعے وہ اپنی کمیونٹیز بلڈ کرتے ہیں۔ ان کے پارک خوبصورت ہیں، وہاں پر کوئی آپ کو فقیر نہیں ملے گا، وہ ایک دنیا کے اندر ایک سٹرانگر کمیونٹی ہے، ان کا انفلوئنس ہے۔ اور آج بحیثیت قوم ہم لوگ کہاں پر کھڑے ہیں، اس کا میں سمجھتا ہوں کہ آپ خود تقابلی جائزہ لے سکتے ہو جناب۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے اوپر عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر یہ 10% کی سازش یہودی کرتے ہیں تو آپ 20% کی سازش یہودیوں سے بڑھ کے کرو۔ میں یہاں پر ایک اور شخص کا نام لیتا جاؤں، میں اس کے لیے روز اس اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس کے ساتھ بہترین معاملہ فرمائے، اور وہ شخص ہے سر گنگا رام۔ میں ماڈل ٹاؤن لاہور میں رہتا ہوں، اور ایسا خوبصورت ٹاؤن مجھے پورے پاکستان میں نہیں ملتا۔ جب میں اس کے سینٹرل پارک میں جاتا ہوں تو مجھے کیلیفورنیا کے پارک یاد آ جاتے ہیں۔ تو اس شخص نے اپنا
50% पार्टनर अल्लाह को बना रखा था। तो आज भी देखिए उसकी वफ़ात के कई अशरों बाद आज भी वो ज़िंदा है। तो हमें ये सौदा करना है, हमें अपने बिजनेसेस में से एक मेजर हिस्सा जो है अल्लाह वालों के लिए रिज़र्व करना है। ये है जनाब वो साजिश जिसके ज़रिए यहूदियों ने पूरी दुनिया की मईशत के ऊपर कब्ज़ा कर रखा है। Number 6, it's preferable to be an owner than to be a worker. छठी यहूदी साजिश वो ये कहता है कि हमें हुक्म है, ठीक है, हम प्रेफर करते हैं, बेहतरीन तुम में से वो है जो क्या करे, जो कारोबार करे बजाय इसके कि तुम नौकरी तलाश करो। आज इस साजिश का हम कैसे मुकाबला कर रहे हैं कि पूरा मुल्क जो है वो हाथ के अंदर सीवी लिए नौकरी ढूंढ रहा है। लोगों को कहा जाए 6-6 माह 1-1 साल स्किल सिखाई जाए तो वो उसके बाद कहते हैं सर हमें नौकरी पे रख लें या हमें नौकरी पे लगवा दें। तो ये वो साजिश है जिसके ज़रिए यहूदी पूरी दुनिया की मईशत कंट्रोल करते हैं। और इस साजिश का मुकाबला हमें करने का किस तरह से बताया जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रिस्क के 10 हिस्सों में से एक हिस्सा नौकरी का है और 9 हिस्से जो है वो किस में अल्लाह ने रिस्क दे दिया, तजारत में। और कारोबार में से भी 70% बरकत अल्लाह ने जो है वो ट्रेडिंग के अंदर रख छोड़ी है और 30% जो बरकत है वो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर है। अब हम लोग ये फैसला कर लें कि हमने इस साजिश का मुकाबला कैसे करना है। आप देखिए आज की इस जदीद दुनिया के अंदर अगर हमें अपना माल बेचना है पूरी दुनिया के अंदर तो क्या आज वो जो कारोबार का असूल अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया कि 70% बरकत कारोबार में से हम लोग ले सकते हैं और वो ट्रेडिंग से ले सकते हैं। तो आज आप पाकिस्तान के अंदर बैठ के पूरी दुनिया के अंदर अपने ब्रांड बिल्ड कर सकते हो, पूरी दुनिया में चाइनीज़ प्रोडक्ट्स बेच सकते हो, इंडियन प्रोडक्ट्स बेच सकते हो। इसका मतलब ये है कि हमें कहा गया कि अपने ब्रांड्स बिल्ड करो, अपने ब्रांड्स बिल्ड करो, पूरी दुनिया के अंदर अपनी एग्जिस्टेंस क्रिएट करो, ट्रेडिंग करो। जब हम ट्रेडिंग करेंगे तो यकीनन हमारे ब्रांड्स बिल्ड होंगे। लेकिन क्योंकि हम लोग ये करेंगे नहीं, हम सब लोगों को नौकरियां करनी है, गुलाम इब्ने गुलाम रहना है और ये यकीनन एक यहूदी साजिश है और बहुत गहरी साजिश है। हम पूरे पाकिस्तान को और मुस्लिम उम्मा को इसका मुकाबला करना है और मज़ीद ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां ढूंढनी। Number 7, don't do to other people what you wouldn't want done to you. In other words, the world calls it karma, but it's a real business secret. When you treat others with respect and when you treat others properly and you don't do to them what you wouldn't want done to you, that will come back to you full circle. 7वीं ग्रेट यहूदी साजिश वो ये कहता है कि हमें ये हुक्म है कि दूसरों के साथ वैसा ही सलूक करो जैसा तुम अपने साथ चाहते हो सलूक करना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मोमिन की निशानी है कि वो अपने भाई के लिए वही पसंद करता है जो अपने आप के लिए पसंद करे। ये हमारा छोटा सा क्राइटेरिया है और हम लोग क्या करते हैं, हमारे पैमाने अपने लिए मुख्तलिफ और अपने भाई के लिए मुख्तलिफ। अपने लिए गिफ्ट लेना हो तो दुनिया की सबसे महंगी तरीन चीज़ जो है हम चाहेंगे कि हम अपने लिए लें। किसी को गिफ्ट देना हो तो हम जाके वो चीज़ लेंगे जो शायद पूरे बाज़ार के अंदर कोई ना ख़रीदना चाहता हो। हम चाहेंगे कि हम किसी के घर जाएं तो हमें बड़ी खातर तवाज़िया की जाए, हमें बहुत इज़्ज़त दी जाए। लेकिन अगर हमारे घर के अंदर कोई शख्स आ जाता है, कोई गरीब आ जाता है, तो हमारा रवैया जो है उसके साथ कैसा है। हम में से हर शख्स ये समझता है उसको खालिस दूध मिले पीने के लिए, लेकिन वो शख्स जो है रोज़ 8 घंटे अपने नौकरी के ऊपर पूरे नहीं लगाता। ठीक है, 1.5 घंटा हम लोग नमाज़ पढ़ने पे लगा देते हैं, सुबह ऑफिस में भी लेट आते हैं और शाम को हमें घर जाने की भी जल्दी होती है। तो जनाब ये है वो पैमाना जब हमारी सोसाइटी बहैसियत मजमूई सोसाइटी जब उसके अंदर इतना ज़्यादा फुकदान हो
کہ ہم جب لوگوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلیں, کسی کو اوے کہہ کر بلائیں, کسی کی عزت اچھالیں, اور جب ہمارے ساتھ وہ سلوک کیا جائے تو کہا جائے کہ جناب یہ جو ہے میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو ہمیں یہ یہودی جو سازش ہے اس سے شاید ہم لوگ یہ معاشرہ متحمل نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ کافی مشکل کام ہے, خود کے لیے عزت تلاش کرنا اور کسی دوسرے کو عزت نہ دینا. Number 8, you keep 1/3 of your money in cash, 1/3 of your money in real estate, and 1/3 of your money in inventory. That way, if something happens to any one of your income streams, God forbid, you're hedged and you're protected. 8ویں گریٹر سازش جو یہودیوں کی ہے وہ کہتا ہے کہ ہمیں احکامات ہے کہ اپنی ٹوٹل اوور آل ویلتھ کو 3 حصوں میں تقسیم کر لو. ایک حصہ اس کا جو ہے 1/3 جو ہے آپ کے پاس کیش ہونا چاہیے, 1/3 آپ کے پاس انوینٹوری مینز کہ آپ کے کاروبار کی چیزیں ہونی چاہیے ہیں, مال ہونا چاہیے, اور 1/3 آپ جو ہے اس کو اپنی زمین کے اندر انویسٹ کرو. میں نے بہت سارے کاروباری لوگوں کو فیل ہوتے دیکھا ہے کہ اگر کوئی کرپٹو کے اندر پیسے لگانے لگا تو اس نے ساری جمع پونجی کرپٹو کے اندر لگا دی, اپنے گھر بیچ کے, اپنی گاڑیاں بیچ کے کرپٹو کے اندر لگا دی. اگر کسی نے امیزون کا جو ہے پروڈکٹ لانچ کی تو اس نے سب کچھ بیچ باچ کے ادھار لے کے پروڈکٹ لانچ کرنے پہ اوپر لگا دیا. اور اگر کسی نے گھر بنانا چاہا تو جناب اس نے ادھار لے کے گھر بنایا اور اس کے بعد جو ہے ساری عمر اس کا قرض اتایا. اور اگر کسی نے کوئی دکان ڈالی تو دکان تو ڈال لی تو سارا مال اس میں ڈال لیا, بلکہ ادھار لے کے مال ڈال لیا اور اپنے پاس کیش بالکل نہیں رکھا. تو ہمیں اس یہودی سازش کا مقابلہ جو ہے اس کے ہمیں سمجھنا ہے کہ ہم لوگ کس طرح سے کر سکتے ہیں. اور وہ فارمولا یہ ہے کہ آپ کو ملٹیپل بزنسز کرنے ہیں, آپ کو ملٹیپل سٹریم آف انکم کے اوپر جانا ہے. ایگزیکٹلی اسی طرح سے جس طرح سے وہ لوگ کیش رکھتے ہیں, زمین کے اندر انویسٹ کرتے ہیں اور سٹاک کے اندر انویسٹ کرتے ہیں. تو جناب ہم میں سے کتنے % لوگ اس فارمولے کے اوپر عمل کرتے ہیں؟ اور اس کے اندر یقیناً یہ نہیں کہا گیا کہ اس کی انویسٹمنٹ کی جو لمٹ ہے آپ کے پاس اتنے ملینز ہوں, بلینز ہوں, تو تب آپ جو ہیں جا کے ان تینوں ایسٹس کے اندر یا ان تینوں چیزوں کے اندر رکھیں. تو ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ ہمیں کسی ایک کاروبار کے اوپر ڈپینڈنٹ نہیں ہونا, ہمیں ملٹیپل بزنسز کرنے ہیں, ملٹیپل سٹریم آف انکم پہ جانا ہے. آپ کاروبار کر رہے ہو تو ساتھ نوکری بھی کر سکتے ہو, نوکری کر رہے ہو تو ساتھ کاروبار بھی کر سکتے ہو. ان شارٹ یہ کہ اپنے سارے انڈے جو ہیں آپ نے ایک باسکٹ کے اندر نہیں ڈالنے, تاکہ کسی صورت کے اندر اگر وہ باسکٹ گر جائے, اگر پراپرٹی کی منڈی پاکستان میں گر جائے تو بینک آپ کو اور آپ کی فیملی کو اور آپ کے خاندان کو دیوالیہ ڈکلیئر نہ کر دیں. سو یو مسٹ ہیو کیش ایز ویل, یو مسٹ ہیو دکان ایز ویل. آتے ہیں اگلی یہودی سازش کی طرف. Number 9, we take 1 day off from work every single week. That means no emails, no phone calls, not even thinking or speaking about work. And that day for us is called Shabbat. That's a day where we recharge, where we rejuvenate, where we don't involve ourselves in business. So that way, when Sunday and Monday morning comes, we are ready to hit the ground with a vigor because we had a chance to have some downtime. اور جناب ایک بڑی یہودی سازش وہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہم ہفتے کے اندر 1 دن یا 2 دن وہ ریسٹ کرتے ہیں. میں آپ کو اپنا ذاتی ایکسپیرینس بتاتا چلوں. یہودی, نیو یارک کا یہودی ہفتے اور اتوار کو بہت سے یہودی اپنے فون کو ٹچ نہیں کرتے, ٹی وی آن نہیں کرتے, کسی قسم کی کوئی ٹرانزیکشن نہیں کرتے. حتیٰ کہ ایک دفعہ میرا دوست جو ہے اس کا جو یہودی ہے اس کے گھر میں گیا تو اس نے اپنے دوست کو بولا جو مسلمان تھا, پاکستانی تھا, اس نے کہا جاتے ہوئے یہ لائٹ بند کر جانا.
उसने कहा तुम खुद बंद कर लो, उसने कहा नहीं, हम लोग हफ्ते और इतवार को किसी इलेक्ट्रिक चीज़ को हाथ भी नहीं लगाते। तो ये है उनकी बुनियाद परस्ती। कितने बुनियाद परस्त हैं, कितने बुनियाद परस्त हैं। ये है वो साजिश। आज भी आपको जो यहूदी नज़र आएंगे न्यूयॉर्क के अंदर, न्यूयॉर्क जैसे मॉडर्न सिटी के अंदर, सर पे टोपी पहने हुई, ये लंबी लंबी दाढ़ियाँ, यहाँ से बाल कटवाए हुए और यहाँ से छोटी छोटी गुत्ते निकाले हुए, और सारी उम्र सफ़ेद और काला लिबास पहनते हुए। ये है जनाब उनकी बुनियाद परस्ती। इतने बुनियाद परस्त हैं उन्हें, और इसके ऊपर उन्हें किसी किस्म की कोई शर्म नहीं, कोई आर नहीं। तो जनाब फार्मूला, ये जो नौवीं साजिश है, इसके अंदर ये है कि जो इंसान की जो जिस्म है, इंसान का जो दिमाग है, इसको रेस्ट चाहिए। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह दफ्तर आते हैं तो हम लोग वहाँ पर रेस्ट कर रहे होते हैं, घर जाते हैं तो हम लोग काम करते हैं, ना सही तौर पे काम करते हैं, ना सही तौर के ऊपर रेस्ट करते हैं, और अजीब सी कन्फ्यूजन के अंदर हम लोग सारा पूरे का पूरा हफ्ता या पूरी की पूरी ज़िंदगी गुजार देते हैं। यहाँ पर वो ये कहता है कि हफ्ते के अंदर हमें सिखाया गया है कि अगर ज़िंदगी में आपने आगे बढ़ना है, ज़िंदगी में आपने कामयाब होना है, ज़िंदगी के अंदर आपने कुछ अचीव करना है, तो प्लीज़ आपको आपके जिस्म को रेस्ट की ज़रूरत है। तो हफ्ते के अंदर 2 दिन रेस्ट ज़रूर किया करें। मेरी कंपनी के अंदर भी हफ्ते के अंदर 2 छुट्टियां होती हैं, आप भी 2 दिन ज़रूर रेस्ट करें। और आज तो दुनिया के बहुत सारे ममालिक के अंदर जो है ये तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर जो है ये कॉन्सेप्ट बनता जा रहा है कि एक दिन जो है वो बिल्कुल घर के लोग भी ना कुछ खाते हैं ना कुछ पीते हैं, बल्कि घर में भी किसी शख्स से बात नहीं करते, ताकि बॉडी जो है वो इस तैयार हो सके कि वो ज़िंदगी के चैलेंजेस का मुकाबला कर सके। एक दिन अपने साथ गुजारना सीखें हफ्ते में। तो ये थी जनाब 9वीं साजिश, जिस साजिश का हम लोग शिद्दत से शिकार हो चुके हैं। And number 10, probably the most important of all. So at the core of our business dealings, we trust God. We trust God that He's going to give us success. That's why we're not afraid to take calculated risks. We trust that there is a creator of the universe. We trust that He will reward us if we try our hardest. He will reward the work of our hands. And when we go out into our work, we trust that God will bless us, and this gives us confidence to keep on growing. और आखिरी यहूदी साजिश जिसके बारे में ये कहता है, ये यहूदी ये कहता है कि हमारा मानना है कि इन गॉड वी ट्रस्ट, कि एक खुदा है जिसके ऊपर हमें एतमाद है, जिसने हमें इस दुनिया में भेजा, एक छोटे से कतरे से एक कंप्लीट इंसान बनाया, और फिर लौट के हमें उसके पास जाना है, जो राज़िक है, जो मालिक है, जो अंदर सांस जो जाती है उसकी हिफाजत करता है, जो बाहर आती है उसकी हिफाजत करता है। ये हमारा मानना है। और ये बोलता है कि जब हम अपने अल्लाह पे एतमाद करते हैं तो फिर हम लोग कैलकुलेटेड रिस्क लेते हैं। कैलकुलेटेड रिस्क, हमें ज़िंदगी के अंदर जिस मालिक ने ये सांस दी, ठीक है, ये खूबसूरत दिमाग दिया, आंखें दी, कान दिए, हाथ दिए, सेहत दी, तो वो चाहता है कि हम लोग इन तमाम दी हुई खुसूसियतों को इस्तेमाल करते हुए हम लोग क्या करें, उस पर एतमाद करते हुए दुनिया में लोगों के मसाइल हल करें। मैंने यहाँ पर बहुत से लोगों को देखा है, जी रिस्क जो है वो तो अल्लाह के हाथ में है। तो भाई फिर हम लोग झूठ क्यों बोलते हैं, हम लोग वादा खिलाफी क्यों करते हैं, हम लोग सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स क्यों बनाते हैं? अगर रिस्क जो है वो अल्लाह के हाथ के अंदर है, हम लोग अपने एग्रीमेंट्स क्यों पूरे नहीं करते, अपनी अमानतों में ख़यानत क्यों करते हैं, क्यों दौड़ लगी पड़ी होती है, कोई इशारे पे नहीं रुकता? क्या वाक़तन ही हम लोग मालिक कायनात के ऊपर यकीन रखते हैं? क्या वाक़तन ही हमें लगता है ला इलाहा और इल्लल्लाह जो है ये हमारी ज़िंदगी के अंदर इसका कोई अमल दखल है? तो मुझे तो ये यहूदी जो है और इसकी जो साजिशें जो हैं
یہ بڑی خطرناک لگتی ہیں۔ تو جناب اس ویڈیو کے اندر ہم لوگوں نے ڈسکور کیا ان ساری سازشوں کو، جن سازشوں کے ذریعے، جن سیکرٹس کے ذریعے آج پوری دنیا کی جو اکانومی ہے ان کے کنٹرول کے اندر ہے، پوری بڑی بڑی کمپنیز کو وہ کنٹرول کرتے ہیں۔ اتنی مار کھانے کے باوجود فرینچ سے، جرمن سے، ہسپانیہ کے اندر، رشیا کے اندر آج بھی وہ اپنے آپ کو اسٹیبلش کیے ہوئے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ایسی قوم اگر وہ ہمارا دشمن بھی ہے تو ہمیں اس کی مثال کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہیے، تاکہ ہم لوگ بھی اگر آپ ان کو نہ بھی دیکھو تو میں یہ سمجھتا ہوں صرف ہمیں سنت رسول کی پیروی کر لے تو وہ ان فارمولوں سے زیادہ پاورفل ہیں۔ ہم لوگ جتنا حصہ زیادہ اللہ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے تو ہماری مثال جو ہے وہ سر گنگا رام جیسی شاید بن جائے۔ تو ہمیں اس دنیا میں ہم آئے ہیں، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ بحیثیت مسلمان جب ہم لوگ اس دنیا سے جائیں تو ہم اس دنیا کو کیا دے کے جا رہے ہیں۔ کیا کوئی کتاب دے کے جا رہے ہیں؟ کیا کوئی ایجاد دے کے جا رہے ہیں جس سے آنے والی دنیا کی بہتری ہو سکے؟ تو آئیے سوچئے سمجھیے کہ یہ سازشیں کیا ہیں اور بحیثیت مسلمان آج ہم لوگ کامیاب کیوں نہیں۔ یقیناً یہ ویڈیو لمبی ہے، اور اگر آپ اس ویڈیو کو پوڈ کاسٹ کی صورت کے اندر سننا چاہیں تو گوگل پوڈ کاسٹ کے اوپر اور دوسری پوڈ کاسٹ چینلز جو نیچے مینشن ہیں وہاں پر جا کے آپ اس ویڈیو کو وائل ڈرائیونگ اور وائل سلیپنگ آپ اس ویڈیو کو سن سکتے ہو، اور اپنے فارمولیز جو ہیں ان میں تھوڑی بہت تبدیلی کر سکتے ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے بحیثیت مسلمان، بحیثیت پاکستانی ان ساری پریکٹسز کو اڈاپٹ کرنا ہے۔ اور آخری بات، میں سمجھتا ہوں کہ ایک قوم، جس قوم نے پوری دنیا کا معاشی سسٹم کنٹرول کر رکھا ہے، اگر ہمیں اس سے سیکھنا بھی پڑتا ہے تو ہمیں اس سے ضرور سیکھنا چاہیے۔ تو میں تو سیکھتا ہوں جی ان سے، آپ بھی سیکھیے۔ اگر آپ نے ان سے نہیں سیکھنا تو میرے سے سیکھ لیجئے، تاکہ ہم لوگ ایک وہ کٹورے سے، بھکاری سے ہم لوگ ایک ترقی یافتہ جو ہے قوم بن سکیں۔ یقیناً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کو ایک طاقتور مسلمان زیادہ پسند ہے ایک کمزور مسلمان کی نسبت۔ پاکستان زندہ باد، آئندہ باد۔